चरण रखे मुझको तेरो दर्द महब्बत, मिट जाए वो दिल जिसे अरमान दवा हो। ताजे शरीयत नारा लगाते हैं हम अहले सुन्नत, ताजे शरीयत ताजे शरीयत। मकबूल दुआ करना मंजूर सना करना, मिदहत का सिला देना मकबूल सना करना, मकबूल दुआ करना मंजूर सना करना, मिदहत का सिला देना मकबूल सना करना, मकबूल दुआ करना मंजूर सना करना, मिदहत का सिला देना मकबूल सना करना। सीने पे कदम रखना दिल शाद मेरा करना, सीने पे कदम रखना दिल शाद मेरा करना, दर्दे दिल मुझतर की सरकार दवा करना। संसार भिकारी है जगदाता दया करना, संसार भिकारी है जगदाता दया करना, है काम तुम्हारा ही सरकार अता करना, है काम तुम्हारा ही सरकार अता करना। दिन रात खताओं पर हमको है खता करना, दिन रात खता अपनी खताओं पे नादिम भी नहीं होते, हमें अपनी खताओं पे नादिम भी नहीं होते, और उनको अताओं पे हर बार अता करना, उनको अताओं पर हर बार अता करना, मकबूल दुआ करना मंजूर सना करना, मिदहत का सिला देना मकबूल सना करना। लंगर मेरे दाता का है आठ पहर जारी, लंगर मेरे दाता का हर आन है सरकारी, बाड़े का लोटा करना, महरूम
दया कोई, मायूस फिरा कोई, महरूम गया कोई, मायूस फिरा कोई, देखा न सुना उनका, इनकारों इबा करना, देखा न सुना उनका, इनकारों इबा करना, वल्लाह वो सुन लेंगे और दिल की दवा देंगे, वल्लाह वो सुन लेंगे और दिल की दवा देंगे, बेकार ना जाएगा फरियादों का करना, आदा को खुदा वाला जब तुमने बना डाला, आदा को खुदा वाला तुमने बना डाला, दुश्वार है तुम पर क्या, मुझ बद का भला करना, दुश्वार है तुम पर क्या, मुझ बद का भला करना, मकबूल दुआ करना, सना करना, मिदहत का सिला देना, मकबूल सना करना, सूखी है मेरी खेती, पड़ जाए भरन तेरी, सूखी है मेरी खेती, पड़ जाए किए जाए, सरकार सुने जाए, हम अर्ज किए जाए, सरकार सुने जाए, क्या दूर करम से है दिन ऐसा शाह करना, दूर करम से है दिन ऐसा शाह करना, मकबूल दुआ करना, दूर सना करना, मिदहत का सिला देना, मकबूल सना करना, बुला लेना और अपना बना लेना, तैबा में बुला लेना और अपना बना लेना, कैदी गम फुरकत के सरकार रिहा करना, संगे दर सरवर पर रखा हुआ हो ये सर, संगे दर सरवर पर रखा हुआ हो ये सर, ऐ काश हो किस्मत में इस
سے تیرے حق ضا کرنا، اے کاش ہو قسمت میں اس تیرے حق ضا کرنا، مقبول دعا کرنا، مندور ثنا کرنا، نبوت کا صلہ دینا، مقبول ثنا کرنا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، مفتی اعظم کا کلام ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اچھا حضور کی بارگاہ میں کیا عرض کریں، توجہ آپ کی کہیے سبحان اللہ، مفتی اعظم کیا عرض کریں حضور کی بارگاہ میں؟ عرض کرتے ہیں، پردے میں جو رہتے ہو پردہ ہے چلے آؤ، پردے میں جو رہتے ہو پردہ ہے چلے آؤ، پردے میں جو رہتے ہو پردہ ہے چلے آؤ، آنکھوں میں بسا کرنا، تم دل میں رہا کرنا، ہوں تشنا مگر ساقی دیدار کے شربت کا، ہوں تشنا مگر ساقی دیدار کے شربت کا، ایک جام مجھے پیارے للہ عطا کرنا، ایک جام مجھے پیارے للہ عطا کرنا، باؤں سے بلند مقبول دعا کرنا، سنا کرنا، مدحت کا صلہ دینا، مقبول سنا کرنا، دنیا بنے یا بگڑے، دنیا رہے یا جائے، دنیا بنے یا بگڑے، دنیا کیا کرنا، کھایا پیا اور پہنا، اچھوں سے رہا اچھا، کھایا پیا اور پہنا، اچھوں سے رہا اچھا، کچھ دین کبھی کر لے، کہے کیا کرنا، کچھ دین کبھی کر لے، دنیا کہے کیا کرنا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، دنیا میں غمگین ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، تکلیف میں ہوتے ہیں، دراصل وہ آپ کے لیے جنت کی سرٹیفکیٹ ہے، یہ میں نہیں کہتا، مفتی اعظم فرماتے ہیں۔ اللہ اللہ ہے نا، دنیا بھی غموں میں انسان مبتلا ہوتا ہے، جو اللہ والے ہوتے ہیں ان کو دنیا کے بڑے غم ہوتے ہیں، ہر طرف سے پریشانی آتی ہے نا۔ حضور مفتی اعظم کیا فرماتے ہیں، قسمت میں غم دنیا، جنت کا قبالہ ہے، قسمت میں غم دنیا، جنت کا قبالہ ہے، تقدیر میں ہو لکھا، جنت کا مزہ کرنا، تقدیر میں ہو لکھا، جنت کا مزہ کرنا۔
होते हैं, उकबा में वो हंसते हैं, दुनिया में जो रोते हैं, उकबा में वो हंसते हैं, दुनिया में जो हंसते हैं, है उनको कूढ़ा करना, दुनिया में जो हंसते हैं को कोढ़ा करना, बर्बाद न हो मिट्टी इस खाक के पुतले की, बर्बाद न हो मिट्टी इस खाक के पुतले की, अल्लाह मुझे उनकी खाके कफे पा करना, क्यों नक्श कफे पा को दिल से न लगाए वो, क्यों नक्श कफे पा को दिल से न लगाए वो, है आईना दिल की को जिला करना, है आईना दिल की नूरी को जिला करना, मकबूल दुआ करना, दूर सना करना, मिदहत का सिला देना,